جی अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम प्रोफेसर इम्तियाज़ जावेद है और आज मैं काफ़ी दिनों के बाद, काफ़ी लंबे वक्फे के बाद एक नई वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। मैं बुनियादी तौर पे नर्सेज़ को गाइड करता हूँ, वो नर्सेज़ जो दूसरे मुल्कों में जाके नर्सिंग की जॉब करना चाह रही हैं या मेल नर्सेज़ जो करना चाह रहे हैं। मेरा बुनियादी मकसद होता है मैं उनको गाइड करूँ। मेरी जो गाइडलाइन है उसमें आपको फ्री कंसल्टेंसी मिलती है। मेरी कोशिश होती है कि मैं जो प्रॉपर गाइडलाइन है किसी भी मुल्क की रूल्स और रेगुलेशन के मुताबिक मैं लोगों को गाइड करूं, ताकि वो किसी ऐसे शख्स के हत्थे ना चढ़ें जो रिक्रूटमेंट के नाम पर उनसे पैसे बटोर लेते हैं या उनको मिसगाइड करते हैं या उनको गलत मशवरे देते हैं। तो बुनियादी तौर पे मेरा मकसद होता है कि मैं नर्सेज़ को सही गाइडलाइन मुहैया करूं। मेरे आप ऑफिस में भी आएँ तो भी आपको मेरी कंसल्टेंसी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। पूरी गाइडलाइन में किसी भी मुल्क में आप जाना चाहें आप मेरे साथ रब्ता करें, मैं आपको इंशाअल्लाह ताला उस मुल्क के रूल रेगुलेशन के मुताबिक गाइड करूँगा। तो बेसिक मेरा मकसद ये होता है कि नर्सेज़ के साथ कोई फ्रॉड ना करे, कोई चीटिंग ना करे। और उस सिलसिले में अगर आप मेरे इस चैनल को पहले सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप कर लें। आप इसको लाइक करें, इसको सब्सक्राइब करें, इसको शेयर करें, ताकि उन लोगों को भी मेरी इन्फॉर्मेशन पहुंचे जिन तक अभी तक ये इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंची। और दूसरी बात जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि अगर आप किसी भी मुल्क जाना चाह रहे हैं तो सबसे पहले मेरी कोशिश ये होती है कि मैं कहता हूँ कि आप उस मुल्क के रूल्स और रेगुलेशंस को खुद देखें। गूगल पे सर्च करें कि उस मुल्क की रिक्वायरमेंट्स क्या है। अगर आप एज अ नर्स जाना चाहते हैं तो उस मुल्क ने खुद अपनी क्या रिक्वायरमेंट्स बताई हुई हैं, बजाय इसके कि आप किसी से पूछें, किसी एजेंट से पूछें, किसी रिक्रूटर से पूछें। वो लाजमी तौर पे आपको अक्सर मिसगाइड ही करते हैं। वो आपको सबकबाग दिखाकर आपसे पैसे बटोरने के चक्कर में होते हैं। अक्सर मैंने देखा है हमारी नर्सेज इतनी इनोसेंट है कि वो ऐसे ऐसे रिक्रूटर्स के पास भी पैसे फंसा के आ जाती हैं, जो कोई उनको नॉर्वे भेज रहा है, कोई उनको स्वीडन भेज रहा है, कोई उनको इस तरह के और नॉन इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज़ में भेज रहा है। हालांकि एज अ नर्स जॉब करने के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट है ही लैंग्वेज की। जैसे मैं स्टूडेंट्स को OET और IELTS करवाता हूँ UK और आयरलैंड या इसी तरह के इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज़ में जॉब के लिए। अब सारी उम्र आप लोगों ने इंग्लिश पढ़ी हुई है, लेकिन इसके बावजूद भी इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज़ आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आपने IELTS या OET किया हुआ हो, तब वो आपको जॉब देते हैं। लेकिन अक्सर हमारे बच्चे, अक्सर हमारी नर्सेज जिन्होंने ये इश्तहार कहीं ना कहीं से देख लिया होता है कि IELTS और OET के बगैर हम आपको नर्सिंग की जॉब दिलवा रहे हैं स्वीडन में या इटली में या नॉर्वे में या और इसी तरह के किसी मुल्क में जहाँ पर जो मुकामी ज़ुबान है या कौमी ज़ुबान जो है वो इंग्लिश नहीं है, तो वो सारा झूठ और फ्रॉड है। देखिए IELTS और OET तो है ही इंग्लिश के टेस्ट, उन मुल्कों में इंग्लिश बोली नहीं जाती तो IELTS और OET की वहाँ ज़रूरत ही नहीं है। इस हिसाब से तो वो ठीक कह रहे हैं, लेकिन आपको जब तक वहाँ की ज़ुबान नहीं सीखेंगे जॉब नहीं मिलेगी। तो बताएं कितना अर्सा लगेगा आपको वहाँ की ज़ुबान सीखने में। नॉर्वे अगर आप जाते हैं तो नॉर्वेजियन लैंग्वेज सीखने में आपको कितने साल है, आपसे 10 साल भी नहीं सीखी जानी। आप इटली जाते हैं आपसे इटालियन लैंग्वेज 10 साल भी नहीं सीखी जानी। आप स्वीडन जाते हैं स्वीडिश लैंग्वेज आपको कितने साल में आ जाएगी, बिल्कुल भी नहीं आने लगी। 8-10 साल तो ऐसे ही लग जाएंगे। तो जब 8-10 साल आप ज़ुबान ही सीखते रह जाएंगे तो बताएं आपने जॉब क्या करनी है। तो किसी के हत्थे खुदा के वास्ते ना चढ़ा करें। जब मैं कहता हूं कि मैं आपको गाइडलाइन प्रोवाइड कर रहा हूं फ्री ऑफ कॉस्ट, मेरी कंसल्टेंसी फ्री है, यूँ समझ लें कि फीस बिल्लाह मेरी कंसल्टेंसी है, तो आप मेरे साथ रब्ता करें, मुझसे फ़ोन पे रब्ता करें, मेरे साथ मेरे ऑफिस आ जाएं, मैं आपको गाइड भी करूँगा, आपको चाय भी पिलाऊँगा, आपसे कोई फ़ीस नहीं लूँगा। तो ये मेरी सबसे पहली नर्सेज से या मेडिकल प्रोफेशनल से यही रिक्वेस्ट है कि आप प्रॉपर गाइडलाइन पर चलें, किसी को पैसे बिल्कुल भी ना फंसाएं। अक्सर बच्चे मेरे पास तब आते हैं जब वो पैसे फंसा चुके होते हैं
اور 2-2 4-4 6-6 مہینے بعد یا سال بعد جو ہے وہ آتے ہیں جی وہ اب تو وہ وہاں پر دفتر ہی نہیں رہا، وہ تو دفتر ہی غائب ہو گیا ہے، وہ تو جب فون بھی بند ہو گئے ہیں۔ تو اس وقت میں ان سے یہ ضرور پوچھتا ہوں کہ جب میں اتنے عرصے سے آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ آپ میرے پاس آئیں، مجھ سے گائیڈ لائن لیں، میری گائیڈ لائن فری ہے، میری کنسلٹنسی فری ہے، تو کیوں آپ نے جا کر پیسے پھنسائے؟ اور اسپیشلی جناب سویڈن کے لیے پیسے پھنسائے ہیں جی، ناروے کے لیے پیسے پھنسائے ہیں جی، اٹلی کے لیے پھنسائے ہیں جی۔ تو یہ غلط طریقہ ہے، آپ اس سے بعد رہیں، کیونکہ یہ فراڈ لوگ ہیں، چیٹر لوگ ہیں، یہ آپ کی انوسنس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اور نرسز کو میں اکثر یہی کہتا ہوں کہ دیکھو آپ بہت جینٹل لوگ ہو، آپ بہت اعتبار کرنے والے لوگ ہو، لیکن خدا کے لیے اتنی جلدی کسی پہ اعتبار نہ کر لیا کرو کہ کسی فراڈیے کو آپ ساری عمر کی کمائی پکڑا دیتے ہو اور وہ اس کا دفتر ہی غائب ہو جاتا ہے 6 مہینے بعد یا 8 مہینے بعد، اور آپ پھر ہوتے پھرتے رہتے ہو کہ ہماری ساری کمائی اتنی محنت کی جو ہے وہ ضائع ہو گئی۔ تو جب کبھی بھی آپ نے کسی بھی ملک جانا ہو، میں آپ کو پوری گائیڈ لائن دوں گا، میں آپ کو اس ملک کے رول ریگولیشن بتاؤں گا، بلکہ پہلی ریکویسٹ تو یہ کروں گا کہ آپ گوگل پہ خود سرچ کرو ان کی ریکوائرمنٹس کیا ہے۔ یوٹیوب پہ بے شمار یوٹیوبرز نے اپنی انفارمیشن دی ہوتی ہے جو وہاں پر جاب کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کی انفارمیشن سے بھی آپ استفادہ کرو، اس سے بھی فائدہ اٹھاؤ تاکہ آپ کو جانے میں دشواری نہ ہو اور اس ملک کی جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری کرو۔ اور اگر کوئی بھی شخص آپ سے یہ کہتا ہے کہ ان کی جو لیگل ریکوائرمنٹس ہیں ان کو ریلیکس کر کے وہ آپ کو جاب دلوائے گا، تو وہ کبھی بھی نہیں دلوا سکتا، وہ جھوٹا ہے، وہ فراڈیا ہے۔ اس لیے کہ یہ ملک جو ہیں جہاں کہیں بھی آپ جانا چاہتے ہو، یہ اپنے رول ریگولیشن پہ کمپرومائز نہیں کرتے، ایک بات۔ اور دوسری بات ہے کہ اگر آپ کسی انگلش اسپیکنگ کنٹری میں جا رہے ہو تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ وہ آپ کو آئلٹس اور OET کے بغیر جاب دے گا، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، امپاسبل ہے، کسی کے جان سے یہ چکر میں نہیں آنا۔ اور اگر آپ کو کوئی کہتا ہے کہ نان انگلش اسپیکنگ کنٹری میں بھیج رہا ہے تو سمجھ لیں کہ وہ پکا فراڈ آپ کے ساتھ ہونے لگا ہے، اور آپ اپنی مرضی سے فراڈ کروا رہے ہو، آپ جان بوجھ کے فراڈ کروا رہے ہو، آپ اپنے پیسے کنویں میں ڈالنے پر خود تلے ہوئے ہو، کسی کا کوئی قصور نہیں، آپ کا اپنا ہی قصور ہے۔ یو آر یور سیلف ایٹ فالٹ۔ کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ وہاں کی آپ کو زبان نہیں آتی، کبھی آپ نے آج تک سنا ہے کہ کسی ادارے نے گونگی نرسز رکھی ہیں؟ آپ وہاں پر گونگے ہو اگر آپ وہاں پر جو ہے وہ جاب کرنے کے لیے جا رہے ہو ان کی زبان کے بغیر، تو دے وڈ نیور ہائر دا سروسز آف ڈمب نرسز۔ تو آپ وہاں پر ڈمب ہیں، گونگے ہیں، تو ایسے کسی شخص کو آپ ایسے نہ پکڑاؤ جو آپ سے نہ اس لیے پیسے پکڑ رہا ہے کہ جی آپ کو ایک نان انگلش اسپیکنگ کنٹری میں جاب دلوا دے گا۔ تو یہ تو میری کہہ لیں یہی ایک ریکویسٹ ہے۔ اور اگر آپ کو اس سلسلے میں کوئی بھی گائیڈ لائن چاہیے تو میرے نمبر آ رہے ہیں، میرے ان نمبرز پہ آپ میرے ساتھ رابطہ کریں، واٹس ایپ پہ مجھے میسیج کریں یا میری اکیڈمی آ کے وزٹ کریں یہاں پر، کیونکہ میری اکیڈمی بھی ہے، میرا دفتر بھی ہے، اور ٹاؤن شپ کے موچی پورہ اسٹاپ پر گلیمر 1 پلازے میں فرسٹ فلور پہ 9 نمبر میرا فلیٹ ہے۔ یہاں پر آپ تشریف لائیں، فون پہ آپ میرے ساتھ ٹائم سیٹ کر لیں۔ اول تو میں شام کو 3 سے 6 بجے روزانہ ہی ہوتا ہوں، آپ میرے ساتھ آ کر مل سکتے ہیں۔ پھر بھی اگر آپ کو کوئی گائیڈ لائن چاہیے تو آپ فون پہ بھی مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں، میں انشاءاللہ آپ کو ضرور رپلائی کروں گا۔ تو کہیں بھی اگر آپ نے جانا ہے، کسی بھی ملک جانا ہے، آپ ایک بار میرے ساتھ رابطہ ضرور کریں۔ میں صرف اور صرف خدمت خلق کے جذبے کے تحت یہ ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں کہ خدا کے لیے اپنے پیسے کسی فراڈیے کے ہاتھ نہ دیں۔ انہوں نے آپ کو چیٹ کرنا ہے، انہوں نے یہ پیسے لے کے غائب ہونا ہے۔ تو رول ریگولیشنز کو فالو کریں، یہ بات آپ کے اپنے دماغ میں ہونی چاہیے کہ یہ رولز اینڈ ریگولیشن ہے، اگر آپ یہ فالو کر سکتے ہیں تو آپ ضرور جائیں گے، اور اگر آپ ان کو فالو نہیں کر رہے تو آپ کبھی بھی نہیں جا سکتے، صرف پیسے ضائع کریں گے۔ السلام علیکم۔